अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। गुज़िश्ता कई दिनों से देखने में आ रहा है कि अदलिया इसको बड़ा फोकस रखे हुए हैं सियासतदान। हुकूमती बेंचेस से बड़े दबे छुपे अल्फाजों में या दबे अल्फाजों में कहीं ना कहीं बानी तहरीक इंसाफ के हवाले से अदलिया के सहूलतकारी के इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं, जबकि अगर आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या फिर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का जिक्र करें तो वो भी अदलिया से नाला नजर आते हैं। और कई दफ़ा अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में बड़े खुलकर उन्होंने भी अदलिया के हवाले से बात की है कि वो जानिबदारी दिखा रहे हैं। इसके अलावा अगर हम जज साहिबान का जिक्र करें जिन्होंने अदलिया के अंदर मदाखलत की शिकायत की थी, उन जजेस के ऊपर भी अब सवाल उठाना शुरू कर दिए गए हैं। गुज़िश्ता रोज आपने देखा, बल्कि 2 रोज से आप देख रहे होंगे जिस किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंसेज अदलिया के हवाले से की गई, एक के बाद एक हुई। और उसके बाद आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा साहब ने अपने इस चीफ जस्टिस का मनसब संभालने के बाद पहला सुओ मोटो नोटिस दिया, जिसकी समाअत भी हुई। और सेनेटर फैसल वाडा को, सैयद मुस्तफ़ा कमाल साहब को उन्होंने कंटेम्प्ट के नोटिस सर्व किए हैं। अदालत यानी सुप्रीम कोर्ट तलब भी किया है। और साथ में आज उनके ये रिमार्क्स थे कि अगर तनकीद करनी है तो सामने आकर करें, इदारे को निशाना नहीं बनाने देंगे। इसी हवाले से और दीगर उमूर पर बात करने के लिए इन फोकस हैं रऊफ हसन साहब, मरकजी तर्जुमान हैं तहरीक इंसाफ के। रऊफ साहब, क्योंकि अदलिया का जिक्र हो रहा है, गुज़िश्ता रोज वैसे फैसल वाडा भी काफ़ी नाला नजर आए थे। कहते हैं कि रऊफ हसन साहब तो खुलकर चीफ जस्टिस के हवाले से कैसे बयानात देते हैं, लेकिन फैसल वाडा को सिंगल आउट किया गया, उनको तौहीन अदालत के नोटिस मतलब सुओ मोटो लिया गया और आपको तो किसी किस्म से बुलाया भी नहीं गया है। भाई फैसल वाडा साहब के पास पता नहीं क्या इन्फॉर्मेशन है जिसकी बेसिस के ऊपर उन्होंने कहा है। हम अपनी रिजर्वेशंस का बिल्कुल इजहार करते रहते हैं, लेकिन हमने कोशिश यही की है कि जी उसको लिमिट्स के अंदर रह के उसका इजहार करें। 2 साल से हमारे साथ ज़्यादती हो रही है, ये एक हकीकत है। ख़ासकर 9 मई के बाद हमारे साथ बहुत ही ज़्यादा ज़्यादती हो रही है, ये भी एक हकीकत है। और हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल और कानूनी राइट बनता है कि जी हम इसका इजहार भी करें, जो हम करते रहते हैं। मुस्तकबिल में भी हम अगर हमारे पास कोई ऐसा ओकेजन होगा तो हम उसका इजहार करते रहेंगे। लेकिन कभी ये नहीं किया कि कोई कंसर्टेड किस्म का एक कैंपेन जो है वो जुडिशरी के खिलाफ हमारे प्लेटफॉर्म से हुआ हो। हम उन जज साहिबान की बहुत इज्जत करते हैं, बल्कि तमाम जुडिशरी की इज्जत करते हैं कि इन 2 सालों के एक्सपीरियंस के बावजूद हम आज भी अपने तमाम केसेस जो हैं वो अदलिया के पास लेके जा रहे हैं। हम उनमें अपना इजहार कॉन्फिडेंस करते हैं कि जी उम्मीद करते हैं कि हमें वहाँ कानून और इंसाफ, कानून और आइन के तकाज़ों के मुताबिक इंसाफ मिलेगा। तो एज सच नो कभी हमारे प्लेटफॉर्म से कोई कंसर्टेड किस्म की एफर्ट नहीं हुई, कोई कंसर्टेड किस्म का कैंपेन नहीं लॉन्च हुआ, कोई कंसर्टेड किस्म का कोई प्रोपेगेंडा जो है जुडिशरी के खिलाफ वो नहीं किया गया। इंडिविजुअल जजेस के बारे में हमने बात की है और वो हमारी जो बात होती थी वो हमेशा फैक्ट्स एंड डेटा की बेसिस के ऊपर होती थी। और वो भी हम कोशिश करते थे कि मोहतात तरीके से एक जो हमें इजाजत है, जिसका हमारा आइन और कानून इजाजत देता है, उसी के मुताबिक हम करें। रऊफ साहब, लेकिन आप ये देखिए कि अदलिया ने, आप ये कह रहे हैं कि आपको शिकायत हैं, जबकि अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मुख्तलिफ रहनुमाओं को आप सुनेंगे, वो ये कहते हैं कि वो जो गुड टू सी यू है, उन्होंने बाकायदा ये कोर्ट अनकोर्ट में बता रही हूँ आपको, सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने भी मेरे ही प्रोग्राम में कहा था, उसका ट्रिकल डाउन इफेक्ट आज तक नजर आ रहा है लोअर जुडिशरी में। और इमरान खान साहब को और जो दीगर तहरीक इंसाफ के लोग हैं उनको बड़ी, जिसे कहते हैं, रिलीफ दिए जा रहे हैं। वो तो अभी भी समझते हैं अदलिया आप लोगों की साइड लेती है। नादिया, कहाँ रिलीफ मिला है हमें, हम बताइए ना। आपको पता है कि ये इन्हीं अदालतों में 5 दिन के अंदर 3 मुख्तलिफ केसेस में खान साहब को 31 साल की सजा दी गई थी, उनकी बेगम साहबा को भी सजा दी गई थी। जो पाकिस्तान की अदलिया की तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ कि 14-14, 16-16 घंटे जो है वो अदालत ने काम किया हो। इसके अलावा हमारी पोलिटिकल स्पेस खत्म हुई, अदलिया ने नहीं बात की। हमारे बंदों को उठाया गया, अदलिया ने नहीं बात की। उनको टॉर्चर किया गया, अदलिया ने नहीं बात की।
उनको पॉलिटिकल उनकी जो लॉयल्टीज हैं वो कन्वर्ट करवाई गई। अदलिया ने बात और भी बहुत सी ज्यादा हमने अपनी पॉलिटिकल स्पेस गेन करने के लिए हमने डिप्टी कमिश्नर्स ने जब हमें इजाजत नहीं दी गई तो हमने अदालतों से रिजू किया, हमें उसके बावजूद स्पेस नहीं दी गई। कराची में हमारा जलसा पिछले 2 महीने से प्लान हो रहा है, हम अदालत में पहुंचे हैं। अब फैसलाबाद में हमारा जलसा प्लान हो रहा है, वहां भी डिप्टी जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है उनकी इजाजत ना मिलने के बाद हम अदालत में पहुंचे हैं। तो हमारे पास तो एक बहुत लंबी लिस्ट है उन चीजों की जिसमें कि हम बिलीव करते हैं कि हमारे साथ इंसाफ नहीं हुआ, उसके बावजूद हम अदालतों के दरवाजे खटखटा रहे हैं। और हमने कोई एज आई सेड अर्लियर हमने कभी कोई कंसर्टेड कैंपेन जो है वो जुडिशरी के अदलिया के खिलाफ वो लॉन्च नहीं की है। तो मेरा ख्याल है जो मुखालफीन है आपके नहीं वो जो उनकी बेसिस ये है, आपने देखा होगा 9 मई के 1 साल मुकम्मल होने के बाद सबने सवाल यही उठाए कि क्यों अभी तक फैसले नहीं हुए हैं केसेस के, और ये सबसे ज्यादा आपकी मुखालफीन तनकीद करते हैं कि 9 मई भी कर दिया और 1 साल भी गुजर गया लेकिन सजाएं ना हो सकी। देखिए ना हमने 9 मई किया है जिसके बारे में हमारी जो प्रिंसिपल पोजीशन ये है कि जी उसके बारे में एक जुडिशल कमीशन बनना चाहिए ताकि पता चल सके कि वो उसके पीछे क्या मुहरकात थे, कौन रिस्पॉन्सिबल हैं और कौन है जो कि मुजरिम गर्दाना जाएगा। दूसरी बात कि फैसले नहीं हुए, मेरी इंफॉर्मेशन ये है कि वो फैसले इसलिए नहीं हो रहे हैं कि जो मुकदमात हैं वो पेश ही नहीं किए गए प्रॉपरली। So, ये हमारी वजह से या हमारे साथ कोई खास उनके प्यार और मोहब्बत की वजह से मुकदमा जो है वो नहीं है। जहां भी चालान पेश किए गए हैं वहां मतलब दिनों में फैसले हुए हैं अदालतों से, और वो हम फील करते हैं कि वो इंसाफ के तकाजों के मुताबिक नहीं रहे। ये एक्चुअली फैक्ट्स हैं, ये हकायक हैं जिनका जिक्र मैं कर रहा हूं, वो हकायक नहीं है जिनका जिक्र कुछ और लोग करते हैं। अच्छा, लेकिन गुज़िश्ता रोज जैसे तहरीक इंसाफ के बानी को वीडियो लिंक के जरिए सुप्रीम कोर्ट में समाअत में इजाजत दी गई क्योंकि वो खुद चाहते थे कि नैब तरमीम केस जो है इसमें वो खुद पेश हों, तो ये तमाम तर कम अज कम आप ये तो कह सकते हैं कि हाँ इसी अदलिया के जरिए ये रिलीफ भी दिए जाते हैं, बात भी सुनी जाती है। ये रिलीफ नहीं है, रिलीफ वो होता है जो कि आप आउट ऑफ द वे जाके दें। ये रिलीफ तो वो जो कि उनका राइट है, खान साहब का राइट है, वो हो सकते हैं। हाँ ये मैं बताता हूं कि जी उनको बात करने की इजाजत नहीं दी गई जिसके बारे में हमने आज बयानिया जारी किया है। उसके अलावा लाइव स्ट्रीमिंग होती थी, ये केस जो पिछली आप हियरिंग्स देखिए ये लाइव स्ट्रीम हो रहा था, कल लाइव स्ट्रीम नहीं किया गया। हम फील करते हैं कि वो एक डिस्क्रिमिनेटरी अप्रोच थी, वो नहीं होना चाहिए था। कल भी ये केस जो लाइव स्ट्रीम होना चाहिए था जैसे कि पास्ट में हो रहा था। और इसके अलावा जो स्क्रीन का साइज है उसको भी छोटा किया गया, वो भी आप देख लीजिए, हकायक हैं ये जो मैं बयान कर रहा हूं। सो हमारे पास काफी कुछ है। हम यूजुअली कोशिश करते हैं कि हम जो इन्वायरमेंट है उसको टार्निश ना करें और चाहते हैं कि अदलिया जो है उन्हीं के प्लेटफॉर्म से इंसाफ मिलना शुरू हो। एंड और हमें उम्मीद है कि एट द एंड ऑफ द डे वो जरूर मिलेगा क्योंकि इन केसेस में उनकी कोई हकीकत नहीं है, वो फेक एंड फ्रिवलस केसेस हैं जो कि रजिस्टर किए गए हैं खान साहब के खिलाफ। अच्छा, और जिसमें उन्हें सजाएं भी हुई हैं। अच्छा, और वो 9 महीने से इस वक्त जेल में है। ये नहीं नजर आता लोगों को जो क्रिटिसिज्म करते हैं। 9 महीने से बेगुनाह कैदी, जो बेगुनाह शख्स जो है वो जेल में बैठा हुआ 9 महीने से। अच्छा रऊफ साहब, मुझे ये भी तो बताइए ना कि इमरान खान साहब से मुलाकात के हवाले से उनकी काफी शिकायत है। आज अली मोहम्मद खान भी कह रहे थे कि मुलाकात नहीं होने दी। वो जो 3 दिन की सिक्योरिटी के हवाले से कहा गया था कि नहीं मुलाकात होगी, वो 3 दिन गुजर चुके हैं, तो क्या आज वाकई किसी किस्म की और किसी की मुलाकात नहीं हुई है? नहीं, 3 दिन के लिए उन्होंने सिक्योरिटी क्लैंप डाउन किया था नादिया। उसके बाद कल जुमेरात को वो लिफ्ट हुआ था, बुध और जुमेरात की रात को, और कल हमारी पॉलिटिकल जो लोग हैं, पॉलिटिकल लीडरशिप जो है उनकी मुलाकात हुई है। हम 6 लोग गए थे, आई वाज वन ऑफ देम। तो उनके साथ कल मुलाकात हुई है जो तकरीबन आधा घंटा जारी रही है जी। अच्छा, तो कल की मुलाकात में जाहिर है कल तो वो दिन था जिसमें वो काफी अरसे के बाद कहीं मंजर आम पर नजर आए, फिर वो एक तस्वीर भी लीक हो गई। उनको उनके हवाले से बताइएगा कि वाज ही ऑल राइट इन द सेंस कंटेंट थे कि हाँ जी उन्होंने पार्टिसिपेट भी कर लिया वीडियो लिंक के जरिए? जी बहुत खुश लग रहे थे जी, लेकिन ये कि लाजमी बात है कि उनको बात नहीं करने दी गई और लाइव स्ट्रीम नहीं हुआ। उनकी तस्वीर जो है लीक हुई, वो वायरल हुई है, 25 करोड़ व्यूज उसके ऊपर आए हैं। लेकिन हम कोई पॉपुलर पार्टी नहीं है, हमारा लीडर पॉपुलर नहीं है, मैं इससे ज्यादा नहीं कहूंगा। 25 करोड़ व्यूज उसके ऊपर आए हैं। ठीक है, तो ये आपको लगता है कि ये किसने क्यों नहीं होने दी? आप लोगों की ज़ाहिर शिकायत है, आप कहते हैं कि बिल्कुल लाइव स्ट्रीम होना चाहिए था। तो सवाल सभी पूछ रहे हैं कि एक चीज़ जो लाइव स्ट्रीम होती थी वो नहीं हुई। आपको क्या लगता है, जानबूझकर नहीं करने दी गई?
دیکھیے یہ جو لائیو سٹریمنگ پہلے جو یہ کیس تھا چل رہا تھا یہ لائیو سٹریم ہو رہا تھا. کل خان صاحب آئے تو لائیو سٹریم نہیں ہوا. اب یہ عدلیہ کے اوپر ہے. انہوں نے میرا خیال ہے کہ وہاں ڈسکشن ہوئی تھی اور فیصلہ کس طریقے سے ہوا, کیوں ہوا, فیصلہ ہوا. ہم نہیں چاہیں گے کہ اس کیس کی چونکہ یہ سب جوڈس ہے یہ معاملہ, تو اس لیے ہم کوئی اس کے اوپر اپنا اوپینین بیان کریں. بٹ وی ہوپ اینڈ پرے کہ اگلی جب ہیئرنگ ہوتی ہے اس کیس کی, جب بھی ہوتی ہے, وہ پاسٹ کی طرح, ماضی کی طرح وہ لائیو سٹریم ہوگا اور خان صاحب کو بولنے کی اجازت دی جائے گی. اچھا, آپ پتہ نہیں آپ کی نظر سے آج گزرا کہ نہیں, یہ بڑی عجیب سی بات ہے کہ تمام تر قیدی جو پنجاب میں موجود ہیں, ڈیپیوٹی جو کیا کہتے ہیں جیل خانہ جات ہیں, ڈیپیوٹی سیکرٹری نے باقاعدہ خط لکھا ہے پنجاب حکومت کو کہ قیدی کمپلین کر رہے ہیں کہ بانی تحریک انصاف کو جس قسم کے ریلیف دیے جا رہے ہیں جیل میں, ان تمام لوگوں کو بھی وہی سہولیات دینی چاہیے. یہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ اس ملک میں جو یہ فرسودہ قسم کی پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ یہ کام کرواتی آئی ہے, اور یہ آل شریفین اور آل زرداریین یہ ان کی کرتوت لگتی ہے. اور اس کی بھی حقیقت جو ہے وہ میں 1 یا 2 دن میں اس کا بھانڈا پھوڑوں گا جی. میں آئی لک فارورڈ ٹو ڈوئنگ اے پریس کانفرنس اینڈ آئی ول ٹیل یو ایگزیکٹلی کہ اس کی بیک گراؤنڈ کیا ہے. اچھا, اس کے پیچھے کوئی ایک پورا بیک گراؤنڈ ہے جو آپ دینے کو ہیں؟ جی نکلے گا, جی نکلے گا, میں آپ ہی کے پروگرام میں آ کے بتاؤں گا جی. آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ دوبارہ مجھے لے لیجیے. اچھا, اب ذرا معاملات جو اس وقت ہیں جو پارلیمان میں بھی ہمیں نظر آئے, وہ چلیں وہ سارا معاملہ جو ہے وہ رفع دفع ہوا, وہ معافی مانگی گئی, لیکن اصلی بات یہ ہے کہ اس وقت خیبر پختونخوا میں آج جس طرح سے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے بھی بڑی دھواں دھار تقریر کی اور انہوں نے جس قسم کے بیان بھی دیے کہ 15 دن کا وقت دیتا ہوں, میرے ساتھ بیٹھ کر بات کریں ورنہ پیسکو کا کنٹرول لے لوں گا, میرے صوبے میں مجھ سے بات کیے بغیر کسی کے باپ ٹیکس نہیں لگا سکتا. یہ جو وزیر اعلیٰ صاحب کا بیانیہ ہے اور جس انداز کا بیانیہ ہے, معذرت کے ساتھ رؤوف حسن صاحب, جائز مطالبات بھی ہوں گے بٹ یہ کوئی سیاسی جلسہ نہیں ہے. دیکھیے پچھلے جب سے ہماری کے پی میں حکومت بنی ہے ہم بہت سارے اپنے مسائل جو ہیں وہ لے کے وفاق کے پاس گئے ہیں, لیکن انہوں نے کسی بھی ہمارے مسئلے کو ایڈریس نہیں کیا. اس کے برعکس علی امین گنڈاپور صاحب نے اپنے وزارت اعلیٰ سنبھالنے کے بعد سے ان کی ایک انٹینشن تھی اور انہوں نے اس کو امپلیمنٹ بھی کیا ہے کہ ہم وفاق کے ساتھ ورکنگ ریلیشن شپس, اچھے ورکنگ ریلیشن شپ رکھنا چاہتے ہیں. اس طرح ان بیانات کے ساتھ گئے بھی, انہوں نے پرائم منسٹر سے ملاقات کی. اس کے علاوہ اور بھی جو میں نے جیسے کہ کہا ہے کئی دفعہ کہ انٹیریئر منسٹر جب پشاور آئے تو ان کو بھی ویلکم کیا, اور اس کے علاوہ پوری کوشش کرتے رہے ہیں. ہم نے اپنا آئی جی مانگا ہوا ہے, ہم نے اپنا چیف سیکرٹری مانگا ہوا ہے, ہم نے اپنے حصے کے پیسے مانگے ہوئے ہیں, اور بھی بہت ساری چیزیں جہاں کے ڈسکرمنیٹری رویہ جو ہے وہ اپنایا جا رہا تھا. مثلا پیسکو کے معاملے میں 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ کی جا رہی تھی, جبکہ باقی ملک میں لوڈ شیڈنگ کا وہ حال نہیں ہے. تو یہ وہاں سے شروع ہوا ہے, اور وہ پیسکو کا مسئلہ تو حل بھی ہو گیا ہے. اور اس میں تو اب کوئی, کیونکہ وہ جو پیسکو کے چیف تھے وہ چیف منسٹر کے پاس آ گئے تھے, اور وہ باہمی ڈسکشن کے بعد انہوں وہ جو لوڈ شیڈنگ کا ایک شیڈیول ہے وہ بھی فائنلائز کر لیا گیا ہے. تو اس کے بعد تو مجھے نہیں پتا کہ کوئی آؤٹ اسٹینڈنگ مسئلے تو بہت ہیں, وہ جیسے جو میں نے پہلے جن کے بارے میں بات کی ہے. اور اب چیف منسٹر صاحب جو ہیں, اب وہ گورنر مثلاً انہوں نے جو پوائنٹ کیا ہے, جو گورنر نے ٹیک اوور کرنے کے فوراً بعد جس ایگریشن کا اظہار کیا ہے, تو وہ ایگریشن اگر کریں گے تو پھر اس کا جواب تو ملے گا. زبان جو ہوتی ہے وہ ہر لیڈر کی اپنی ہوتی ہے. آپ بات کریں تو شاید ڈیفرنٹلی کریں, میں بات کروں تو سب ڈیفرنٹلی کروں. علی امین گنڈاپور صاحب جو ہیں وہ کنزیومیٹ ایک پالیٹیشین ہے, وہ گراس روٹ پالیٹیشین ہے, ان کا بات کرنے کا اپنا انداز ہے, وہ پتہ ہونا چاہیے. لیکن وہ بات چیت کی نوبت نہیں آنی چاہیے نا. اگر جو صوبے کے جینوئن ڈیمانڈز ہیں جس کے بارے میں ہم پچھلے 2-2.5 مہینے سے لٹرلی ایوری ڈے ہم وفاق کے ساتھ ان ٹچ ہے اور ان سے ریکویسٹ کر رہے ہیں جی کہ وہ ہمارے جو رائٹس ہیں وہ ہمیں گرانٹ کیے جائیں, وہ کیوں نہیں کر رہے؟ اس طرف کیوں نہیں انگلی اٹھتی؟ اچھا, ایسے ہی آپ میری بات سنیں, بیٹھا ہوا ہے, why is he depriving KP people of their rights? نہیں رؤوف حسن صاحب, یہ تو بالکل ایسا لگ رہا ہے جیسے جان بوجھ کر خیبر پختونخوا کے لوگوں کو جو ہے وہ رائٹس نہیں دیے جا رہے ہوں. سندھ بھی کمپلین کرتا ہے, آپ نے پتا ہے ان کے بھی واجبات باقی ہیں. مراد علی شاہ صاحب جو چیف منسٹر ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ وفاق سے کہ ہمارا جو واجبات ہیں وہ ادا کریں. بٹ اٹس ناٹ اباؤٹ کہ کوئی خیبر پختونخوا کے ساتھ آپ کو لگتا ہے جان بوجھ کر کیا جا رہا ہے. یہ تو وفاق کے پاس, وہ کہتا ہے پیسے نہیں ہے نا ان کے پاس. جن چیزوں کا میں ذکر کر رہا ہوں وہ جان بوجھ کے کیا جا رہا ہے, بالکل وہ کانشیسلی کیا جا رہا ہے.
बाकी सूबों के भी मसाइल होंगे, वो उनके ऊपर है कि वो किस तरीके से वफाक को कांटेक्ट करते हैं या एड्रेस करते हैं। लेकिन केपी के साथ तो हम पहले दिन से, जब से चीफ मिनिस्टर साहब ने टेक ओवर किया है, हमारा जो सारे राइट्स हैं उनको इन्होंने स्कटल किया हुआ है। कोई चीज जो है वो हमारी जो है वो हमें नहीं मिल रही है। चीफ सेक्रेटरी और आईजी तक अभी तक अपॉइंट नहीं करने दिया इन्होंने। मतलब जो कि सूबे का हक है, जो चीफ मिनिस्टर का हक है कि वो अपने बंदे उनसे मांगे, अपनी पसंद के बंदे मांगे। आईजी, चीफ सेक्रेटरी, बिजली चोरी के हवाले से वेरी सेंसिटिव हैं। अली अमीन गंडापुर साहब आज भी उन्होंने बयान दिया है। मुझे रऊफ साहब ये बताइए कि देखिए, जो पिछले 2 हफ्ते पहले सारी बातें मज़ाकरात के इर्द गिर्द घूम रही थी, और उसके बाद जो है वो खान साहब भी कई बार ये कह चुके हैं कि हमने तो शुरू दिन से कोशिश की, अगर आगे से कोई मज़ाकरात नहीं करना चाहता तो देयर इज नथिंग वी कैन डू अबाउट इट, राइट। लेकिन जो गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, सीनियर जो तज्जिया निगार हैं वो कहते हैं तहरीक इंसाफ मिस कर रही है। यही मौका है कि सियासतदानों के साथ आप बैठें, बात करें, हल निकालें। आप भी पार्लियामान में मौजूद हैं, दीगर जमातें भी मौजूद हैं, यहीं से उनके खिलाफ जिनसे आप नाला हैं, शायद वो स्पेस भी वापस लेने को सारी जमातें तैयार हो जाएं जो खो चुकी हैं। देखिए, हम ये कहना कि हम पॉलिटिकल जमातों के साथ एंगेज नहीं कर रहे, ये गलत है। इस वक्त हम 6 जमातों का एक प्लेटफॉर्म है जो कॉन्स्टिट्यूट कर सके हैं, और उसमें और जमातें शामिल हो रही हैं। हम पॉलिटिकल पार्टीज के साथ एंगेज कर रहे हैं। नंबर 2, 3 पॉलिटिकल पार्टीज हैं जिनको हमने अलहदा किया हुआ है, और वो पॉलिटिकल पार्टीज हैं जो कि हमें हकायक का इल्म है, जो कि मैंडेट चोर पॉलिटिकल पार्टीज हैं। हम उनके साथ भी बातचीत करने को तैयार हो जाएंगे अगर ये अपना चोरी किया हुआ मैंडेट जो है वो वेकेट कर दें। क्यों नहीं करते? अगर ये जेन्युइन हैं, अगर ये वाकई चाहते हैं कि एक पॉलिटिकल डिबेट हो, तो इनको एज ए प्री कंडीशन टू दैट इन्हें वो चोरी शुदा मैंडेट, चोरी किया हुआ मैंडेट जो है उसको वेकेट करना चाहिए। ये कर दें, आज कर दें। मेरी जमात जो है उनके साथ बातचीत करने को तैयार हो जाएगी। लेकिन मुझे पता है कि ये जेन्युइन नहीं है, इनके कहने और करने में तजाद है। ये मोरों के तौर के ऊपर काम कर रहे हैं। इनकी ऑफर जो है पॉलिटिकल डायलॉग की, वो इनकी ऑफर नहीं है, वो बल्कि कहीं और से अहकामात सादर हो रहे हैं जिनको ये इंप्लीमेंट कर रहे हैं, क्योंकि इनकी हैसियत जो है वो पेंटोमाइम से, वो डमी से ज्यादा नहीं है, और उसकी तनाबें किसी और के पास हैं। तो कहीं और से, अगर कहीं और से तो हम इनसे भी बात कर लेंगे। रऊफ साहब, कतई कलामी के लिए माफी चाहूंगी, ये कहीं और से अहकामात आ रहे हैं जिनको ये इंप्लीमेंट कर रहे हैं, तो जहां से आ रहे हैं अगर आप ये समझते हैं तो उन्हीं से तो आप बात करना चाहते हैं, तो कर लें इनके जरिए फिर बात। वो देखेगा जी, वक्त के ऊपर सब कुछ हो जाएगा जब होना है। हम किसी चीज को रश नहीं करना चाह रहे। मैं सिर्फ इन जमातों के बारे में, चूंकि आपने सवाल किया है, तो मैं उसका जवाब दे रहा था। अगर ये आज अपना चोरी किया हुआ मैंडेट वकेट करते हैं तो हम इनके साथ भी बातचीत कर लेंगे। आप इन्हें कहिए कि वकेट कर दें। तो फजलुर रहमान साहब, जिनके साथ आप लोगों का इतना ज्यादा एक कहूंगी रिफ्ट था दोनों की साइड से, दोनों एक दूसरे को कम नहीं कहा करते थे, आप लोग भी तो एक मौकफ पर आ गए हैं ना। तो दैट्स व्हाट एवरीबॉडी वांट्स कि एक पॉलिटिकल सॉल्यूशन तो निकालने की जरूरत है इस वक्त। देखिए, जिन लोगों की आप बात कर रहे हैं, वो उनके साथ हमारा कोई ऐसा कॉन्फ्लिक्ट नहीं है। उन्होंने हमारा मैंडेट नहीं चुराया हुआ। उनके साथ हमारे तजादात थे, उनके साथ हमारा एक मिसट्रस्ट का रिलेशनशिप था, और वो दोनों तरफ से जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं जो इसमें एंगेज्ड हैं, उनकी कोशिशों से बहुत हद तक वो मिसट्रस्ट जो है वो कम हुआ है। इसलिए हम उम्मीद करते हैं कि इन 6 जमातों के अलावा और भी जमातें जो हैं वो अनकरीब इस प्लेटफॉर्म के ऊपर इकट्ठी हो जाएंगी। तो ये हम कोशिश कर रहे हैं, ये हमारी सिंसियरिटी की एक रिफ्लेक्शन है कि हम तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस के साथ एंगेज करना चाहते हैं। लेकिन चूंकि इन 3 जमातों ने कॉन्शियसली एक प्लान के तहत हमारा मैंडेट चोरी किया है, इसलिए इनके साथ हम विदाउट देम वेकेटिंग द स्टोलन मैंडेट, उसके बगैर हम इनसे बात करना जो है उस पर तैयार नहीं है। बिल्कुल। बहुत बहुत शुक्रिया रऊफ फॉर बीइंग विद अस ऑन इन फोकस। यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं। जब ब्रेक से वापस आएंगे तो हमारे साथ होंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा खुर्रम दस्तगीर साहब। वेलकम बैक। ऐसा क्यों लगता है कि अदलिया बतौर इदारा इस वक्त सबके निशाने पर है, हुकूमत हो या फिर ऑपोजिशन या फिर दीगर अफराद? हमारे साथ इस वक्त मौजूद है इन फोकस हैं खुर्रम दस्तगीर साहब से, साबिक वफाकी वजीर तवानाई रह चुके हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस।
خرم صاحب، ویسے عدلیہ نے آج باقاعدہ ریاکٹ کیا، ایسا لگا کل جب وہ سو موٹو لیا، کیونکہ موجودہ چیف جسٹس نے اب تک تو کوئی سو موٹو نہیں لیا تھا. یہ پچھلے 2 دنوں میں جس قسم کی پریس کانفرنس ہوئی، اس میں طلال چودھری صاحب بھی تھے، لیکن طلال چودھری صاحب ایک طرف وہ ذرا مختلف طریقے سے بات کر رہے تھے، لیکن ان کے بھی گلے تھے، خود آپ لوگوں کے بھی گلے رہے ہیں. پی ایم ایل این کے بہت سے رہنما جب اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 جج صاحبان کی جانب سے مداخلت کے حوالے سے خط لکھے گئے، میں سمجھتی ہوں وہاں سے آپ لوگوں کے بھی گلے شکوے سامنے آئے کہ کنٹیمپٹ کیوں نہیں ہوا، یہ اس وقت کیوں یاد آ رہا ہے، اور دیگر بھی ہے. مجھے بتائیے آپ سب لوگوں کو ویسے عدلیہ سے کیا شکایت ہے؟ جی صرف ہمیں شکایت نہیں ہے، ابھی زیادہ وقت نہیں گزرا، اس وقت سپریم کورٹ کے بینچ پہ 2 بڑے سینئر ججز جو ہیں انہوں نے اپنے ڈسینٹ نوٹس میں لکھا تھا کہ دس از این امپیریل جوڈیشن، ایک امپیریل سپریم کورٹ ہے، سامراجی اس کا اردو ترجمہ. ایک اور جج صاحب نے لکھا تھا دیز آر پولیٹیشنز ان روبس، یہ انصاف کی کبا پہنے سیاستدان ہیں جو موجود ہیں. تو صرف چیف جسٹس کے بدلنے سے کیا پوری جوڈیشری جو ہے، چاہے وہ سامراجی تھی یا وہ انصاف کی گواہ پہنے سیاستدان تھے، وہ بدلے نہیں ہیں. اور سیاست میں جو عدلیہ کا کردار ہے، جب تک وہ سیاسی کیسز میں سیاسی بنیادوں پر ہوگا اس کے اوپر کرٹیسزم ہوگا. اور اس میں ہمیں تو کوئی ابہام نہیں ہونا چاہیے کہ پاکستان کی عدلیہ پاکستان کے کردار میں باقاعدہ شریک ہے، حکومتیں بنانے میں اور گرانے میں اس کا کردار ہے. اور اس کا ایک جو بہت زیادہ دیر نہیں گزری، 2 سال پہلے اسی موسم گرما میں سپریم کورٹ نے اپنی ایک ججمنٹ کو مکمل طور پر ریورس کر کے الٹا کر پنجاب کی حکومت الٹا دی تھی. تو لہذا یہاں جب ہم کہتے ہیں کہ جو عدالت ہے اس کا، چونکہ جب وہ اقتدار کے کھیل میں شریک ہوں گے پھر ان کے اوپر سکروٹنی بھی ہوگی، اور ان کا جو ماضی ہے جو کہ زیادہ تابناک نہیں ہے، کیونکہ ابھی جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے معاملے میں سپریم کورٹ نے کہا کہ ان کے ساتھ ناانصافی ہوئی، اس سارے معاملے کو ریورس کیا. لیکن ہمیں یہ یاد رکھنا ہے کہ جسٹس شوکت عزیز صدیقی کو سزا حکومت نے نہیں دی تھی، ان کے ساتھی ججوں نے دی تھی جوڈیشل کمیشن میں بیٹھ کے. تو لہذا یہ ایک ریکارڈ موجود ہے، اور جب تک عدلیہ جو ہے وہ کچھ ہمیں جب نظر آئے گا کہ سیاسی بنیادوں پر فیصلہ کریں گے اور اس فیصلوں کی بنیاد قانون کے علاوہ ہے، تو کرٹیسزم تو ہوگا. اور اسی طرح جو ابھی ایشو آج کا آپ نے ریز کیا، شفافیت کا معاملہ بھی، جو دوسروں کو شفافیت کی تلقین کرتے ہیں ان کے اوپر بھی یہ فرض ہے کہ وہ خود بھی شفاف ہوں. مجھے تو لگ رہا ہے خرم دستگیر صاحب کہیں یہیں سے آپ کو بھی نہ آ جائے نوٹس، لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ عدلیہ کا جو ماضی ہے اور جو حال ہے اس میں کوئی فرق نہیں. میں بالکل کلیئرٹی سے اور کلیئر الفاظ ہے، بلکہ آسان الفاظ میں پوچھ لیتی ہوں آپ سے، کیا آپ لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ تحریک انصاف کے بانی کے ساتھ کسی قسم کی کوئی بڑے اچھا سلوک کیا جا رہا ہے، یا کیا کہتے ہیں ان کو بہت زیادہ ریلیف دی جا رہی ہے، اور اصل وجہ آپ لوگوں کی کرٹیسزم کی یہی ہے؟ جی آج کی تو نہیں دی جا رہی، ابھی چند دن ہوئے ہیں پشاور ہائی کورٹ نے ایک ان کے لیڈر کو 51 سیکنڈ میں 51 ضمانتیں فراہم کی. جب ہم یہ دیکھیں گے تو ہم کیا سوچیں گے، یا ابھی 1 سال پہلے، ابھی یہ بھی زیادہ دیر کی بات نہیں ہے، وہ کہتے ہیں یاد ماضی عذاب ہے. تو جب ہم یاد کرتے ہیں تو ایک وقت ایسا تھا کہ لاہور ہائی کورٹ نے بانی چیئرمین کو 17 ضمانتیں دے رکھی تھی بیک وقت، اور ان میں سے 12 جو ہیں وہ ایک دن میں ایشو کی گئی تھی. ان کے لیے عدالتیں بیٹھی رہتی تھیں کہ وہ تشریف لائیں دوپہر سے پہر میں اٹھ کر تو ان کا کیس سنا جائے. ان کے لیے دروازے کھولے جاتے تھے، ان کے لیے گیٹ کھولے جاتے تھے، اور ان کو کہا جاتا تھا کہ گڈ ٹو سی یو. تو لہذا یہ تو آج کی بات نہیں ہے، یہ تو ایک مستقل پیٹرن ہے. یہاں جو ایک لیٹسٹ جو میں بڑی اہم بات ہے جو کرنی ہے آپ کی اجازت سے، وہ یہ کہ ابھی یہ جو 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے، یہ پاکستانی 70 ارب روپے بنتے ہیں. اور ہماری عدلیہ سے یہ توقع تھی اور ہے اور رہے گی کہ یہ پاکستان کے عوام کا حق ہے. 70 ارب روپے، یہ 70 ارب روپے بجائے پاکستان کے خزانے میں جانے کے ایک وہ شخص جس کو
सुप्रीम कोर्ट ने किसी और केस में जुर्माना किया हुआ था, उसको इजाजत दी गई कि वो ये 70 अरब रुपए अपने जुर्माने की मद में जमा करवा दे। तो ये जो बराह रास्त पाकिस्तान के अवाम का हक छीना गया, अदालत का तो फर्ज है कि वो उस हक की हिफाजत करे, लेकिन वहां भी उन्होंने सियासी ऐनक से गालिबन देखा और एक रिलीफ फराहम किया। देखिए, ये बहुत बड़ा इल्जाम है, क्योंकि अगर प्रोसिक्यूशन सही नहीं होगी, आप सही से केस नहीं चलाएंगे, शवाहिद आपके पास होंगे नहीं, तो अदलिया क्या करेगी? खुर्रम दस्तगीर साहब, आपके अल्फाज से माजरत के साथ ये लग रहा है कि हर केस के अंदर जानबूझ करके अदलिया इमरान खान साहब को जमानतें दे रहे हैं। नहीं, ये दुरुस्त नहीं है, जानबूझकर नहीं है। एक पैटर्न मौजूद है, लेकिन यही अदलिया थी ना जिन्होंने पेशावर हाई कोर्ट के 5 जजों ने तमाम शवाहिद देखकर ये फैसला किया कि ये जो अब सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के नाम से पार्लियामेंट में मौजूद हैं, इनकी स्पेशल सीटें नहीं बनती, तो उन्होंने फैसला किया। तो लिहाजा ये कहना कि जी सारे फैसले ऐसे हैं, सारे फैसले ऐसे नहीं हैं। बीच में जजेस दुरुस्त और इंसाफ के मुताबिक फैसला करते हैं। इसीलिए अगर आप मुझे इजाजत दें तो एक जो थेरिस्ट हैं रोनाल्ड डवॉकिन, उन्होंने कहा था कि कानून जो है वो बैक वक्त तलवार है, ढाल है और खतरा है, तीनों चीजें हैं। इट इज सोर्ड, शील्ड एंड मेनेस। तो वो तीनों चीजें हमें आज की अदलिया में बैक वक्त नजर आ रही हैं। कभी सोर्ड है, कभी शील्ड है और कभी मेनेस है। जब यानी कि जो उनके हक में फैसले ना आए तो वो स्वॉर्ड होगी, और अगर हक में आ गए तो वो शील्ड होगी। मैं सिर्फ अपनी ये तो रोनाल्ड डवॉकिन मरहूम से आपको उनकी किताब पढ़नी पड़ेगी, उसमें मालूम होगा कि वो क्या लिखते हैं। तो खुर्रम दस्तगीर साहब, मुझे ये बताइए कि आपको नहीं लगा कि पिछले 2 दिनों में जिस किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, उससे ये ऐसा गुमा होने लगा जैसे एक सोची समझे साजिश तो नहीं कहूंगी मैं, लेकिन एक बड़ा सोच समझ के कुछ मिलता जुलती सी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस सब कर रहे हैं, ये बड़ा प्लान लगा? आपको ऐसा लगा? जी देखिए, जब मुख्तलिफ मामला, खास तौर पे इसी जो 70 अरब रुपए का केस है, इसमें जो जमानत है वो हम सब के लिए बड़ी परेशान कुन है, और अदालत के लिए बड़े अदब से कहूँगा रुस्वा कुन फैसला है कि उनके लिए ये जो पाकिस्तान के अवाम को पैसे वापस दिलाए, अगर वो पैसे दिलाकर कहते अच्छा जी अब ये पैसे वापस आ गए तो लिहाजा अब रिलीफ दिया जा सकता है, या उस वक्त उस शख्स को रिलीफ दिया जो उस वक्त वजीर आजम थे, जिम्मेदार थे हर लिहाज से, आईनी हल्फ के लिहाज से और मुंतखब होने के लिहाज से, तो उसकी वजह से जाहिर है एक इशू उठे हैं। तो उसका जो तरीक़ेकार है वो तभी वजह किया गया ना कि मसलन अगर यही अदालत जो है वो एक रुकने पार्लियामान को दुरुस्त तौर पे, मैं ये नहीं कह रहा गलत, दुरुस्त तौर पे दोहरी शहरियत की बुनियाद पर नाअहल करार देते हैं, तो फिर जब मामला आएगा और हकायक बाहर आएंगे तो ये सवाल तो फिर उठेगा ना जी। और मैं खुद चूंकि आज से 12 साल पहले पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का रुकन था, जब ये मुतालबा हमने किया सब ने मिलकर कि सुप्रीम कोर्ट के जो तमाम फाइनेंसेस हैं उन्हें भी शफाफ होना चाहिए और उन्हें अवाम की जो मुंतखब पार्लियामान है उसकी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के सामने आना चाहिए, लेकिन वो आज तक नहीं आए, वो 12 साल हो गए। तो जब भी कोई इस तरह के फैसले होंगे तो इसीलिए वो तमाम तारीख जो सिर्फ हालिया नहीं है, 1958 में 200 केस से चल रहा है मामला। खुर्रम दस्तगीर साहब, यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस हाजिर होंगे। वेलकम बैक। इन फोकस हैं सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के खुर्रम दस्तगीर साहब, साबिक वफाकी वजीर बराए तवानाई। खुर्रम साहब, अब एक चीज़ मैं आपसे जानना चाहूँगी। देखिए, आप लोग सब कहते हैं कि, बल्कि कहते आए हैं कि मदाखलत होती है अदलिया में, हमारे खिलाफ फैसले इसी तरह से दिए गए, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये कहती आई है। खुद जज साहिबान भी जब इसका जिक्र कर रहे हैं तो आप नहीं समझते कि इस मामले को पहले देखना चाहिए, न कि पूरी अदलिया को जिस तरह से आप समझते हैं कि कई फैसले ऐसा लगता है कि सियासी ऐनक से देखे जा रहे हैं? जी, मैं आपसे बिल्कुल मुत्तफिक हूँ। इसीलिए जरूरी ये है कि चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो या बेहतर वो है कि जो हाई कोर्ट के फाजिल जज साहिबान भी उतने ही आइन के तहत उनके पास अथॉरिटी है जितनी किसी और जज के पास, कि वो इस मुदाखलत को वो फिर अपनी जिम्मेदारी और कुछ जुर्रत का मुजाहिरा करें जो उनका फर्ज है आइन के तहत, कि वो अपनी अदालत में केस चलाएं। जिसने मुदाखलत की है
اس کو پھر طلب کریں. وہ پھر یہاں سے یہ ہے کہ صرف خطوں کے ذریعے تو خود مختاری نہیں ملے گی جب تک آپ اپنے قانون کا استعمال نہیں کریں گے. تو لہٰذا اگر ان کے پاس اتنے شواہد ہیں, ان کے پاس ثبوت موجود ہیں مداخلت کے, تو یہ معاملہ پاکستان کی کسی اعلیٰ عدالت میں چلنا چاہیے, تبھی اس کے جو ہے وہ معاملات میں شفافیت آئے گی. ورنہ میں اور آپ بحث کرتے رہیں گے مداخلت ہوتی ہے نہیں ہوتی. لیکن یہ تو نہیں ہو سکتا کہ جب نواز شریف کو ڈسکوالیفائی کر دیں اس وقت قانون کی حکمرانی تھی اور آج نہیں ہے. یہ تو درست نہیں ہے نا کہ ان کو صدارت سے ہٹا دیں تو قانون کی حکمرانی ہے, رانا ثناء اللہ کو جو ہے جیل میں ڈال دیں تو حکمرانی ہے, جب ہمیں جیلوں میں ڈال دیں تب حکمرانی ہے اور آج نہیں ہے. تو قانون کی حکمرانی, اس لیے میں کہتا ہوں کہ یہ صرف ایک چیف جسٹس کے بدلنے سے اچانک جسے کہا گیا کہ امپیریل سپریم کورٹ ہے, وہ راتوں رات ڈیموکریٹک یا کانسٹیٹیوشنل سپریم کورٹ نہیں ہو گیا. اچھا, لیکن ایک چیز میں آپ سے سوال پوچھنا چاہوں گی, ماضی کی پارلیمان کو بھی یہ کہا جاتا تھا کہ مداخلت ہوتی ہے. آج آپ کہہ سکتے ہیں خرم دستگیر صاحب کسی قسم کی پارلیمان میں مداخلت نہیں, پارلیمان خود مختار ہے, سپریم ہے؟ جی نہیں, ہم کیسے کہہ سکتے ہیں؟ ہمیں اگر ہم حقائق سے پوری طرح آگاہ ہیں تو یہ تو جو کوشش ہے یہ ہمیں جاری رکھنی ہے کہ آئین کے پہلے صفحے پر جو لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بعد حاکمیت منتخب نمائندوں کے ہاتھ میں ہوگی, یہ ایک نصب العین ہے جس تک ابھی ہمیں سفر کر کے پہنچنا ہے. تو پھر آپ کو نہیں لگتا کہ دیکھیں یہ وہ, جب آپ بھی اس پہ اگری کرتے ہیں, عمر ایوب صاحب بھی فلور آف دا ہاؤس پہ یہی بات کرتے ہیں جو آپ نے پڑھ کے آئین کے حوالے سے بتائی کہ مل کر کے بیٹھ کر ہی سلوشن نکل سکتا ہے, ورنہ آج آپ شکایت کر رہے ہیں, آج تحریک انصاف شکایت کر رہی ہے, کل تک آپ کیا کرتے تھے, تو یہ تو مسئلہ چلتا رہے گا. we'll just keep on going in circles. جی, تو اس میں مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے جو قائدین تھے, شہید بینظیر بھٹو اور محمد نواز شریف, آج سے 18 برس پہلے, اب یہ کوئی کل کی بات نہیں ہے جی, انہوں نے یہ سبق سیکھ کر چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کیا تھا. اس کے مندرجات جو بھی ہوں, اس کا اصل میسج یہ تھا جو کہ ابھی تحریک انصاف اور ان کے بانی چیئرمین نے سیکھنا ہے کہ ہم سیاسی حریف ہیں پر دشمن نہیں ہے جسے ہم نے صفحہ ہستی سے مٹانا ہے. صحیح. تو لہذا اگر آج کوئی رکاوٹ ہے ہمیں پاکستان میں پارلیمان کی بالادستی میں, تو وہ خود آج کی اپوزیشن ہے جس کو اپنے گھوڑے سے اتر کر یہ اعتراف کرنا ہوگا کہ وہ تمام لوگ جن کو ووٹ دیے ہیں وہ احترام کے قابل ہیں. ابھی تک تو ان کا وتیرہ یہ ہے کہ ذرا سا موقع ملتا ہے تو کہتے ہیں کہ ہمارے علاوہ سب ڈاکو ہیں, چور ہیں, جانور ہیں, غدار ہیں اور کافر ہیں. تو جب تک ان کو ٹھیک ہے 31% ووٹ پاکستان کی عوام نے دیے, پر 69% ووٹ ان کے خلاف بھی پڑے ہیں. تو لہذا وہ جو خلاف پڑھنے والے 69% ووٹ ہیں اس کا احترام بھی اتنا ہی اہم ہے جتنا اس سے 31%. یہ بات جب ان کو سمجھ آ جائے گی تو پھر ہم اس پہلی سیڑھی پہ جس پہ 18 سال پہلے قدم رکھا تھا اس کو ایک دوبارہ سے شروع کیا جا سکتا ہے. لیکن بنیادی کی جو بار بار مذاکرات کی جو ہم گردان سنتے ہیں, مذاکرات کی کوئی بنیاد ہونی ہے اور چارٹر آف ڈیموکریسی سے بہتر بنیاد نہیں ہو سکتا. اچھا خرم دستگیر صاحب, ایک آخری چیز میں پوچھنا چاہوں گی کہ دیکھیں آج بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے فلور آف دا ہاؤس خیبر پختونخوا اسمبلی میں انہوں نے بڑے اگریسو بیانات بھی دیے ہیں, لیکن یہ معاملہ تو درست ہے. رؤوف حسن صاحب بھی یہ کہہ رہے تھے کہ آج تک چیف سیکرٹری ہو گیا, آئی جی ہو گیا, جو خیبر پختونخوا مانگ رہا ہے وفاق جان بوجھ کر نہیں دے رہا. انہوں نے یہ بھی کہا کہ 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ بھی جان بوجھ کر صرف خیبر پختونخوا میں کی جا رہی ہے. خیبر پختونخوا کو بجلی کی ایون انویسٹمنٹ کے حوالے سے بڑی شکایات ہیں. تیمور صاحب کہتے ہیں پنجاب میں ساری انویسٹمنٹ ہوئی, دیگر صوبوں میں نہیں ہوئی. I would want you to quickly respond to this, please. جی یہ بالکل غلط ہے. ان کو دیکھیے یہ بھی ایک وتیرہ ہے. ایک تو وتیرہ میں نے آپ سے کہا نا کہ ان کے علاوہ سب غدار ہیں, جانور ہیں, کافر ہیں, چور ہیں. دوسرا وتیرہ یہ ہے کہ اپنی ذمہ داری قبول نہیں کرنی اور ہمیشہ الزام بازی, مستقل الزام بازی اس کے اوپر ہے. ان کے یہ جو آج انہوں نے الزامات لگائے ہیں وہ غلط ہیں. جو وفاق کے ذمہ فرض ہے, 2013 سے 18 ہماری حکومت تھی, آپ ریکارڈ چیک کر لیں, جتنے وسائل موجود تھے ان کے حق کے مطابق انہیں دیے گئے. وہ ہمیشہ صوبے زیادہ مطالبہ کرتے ہیں اور مطالبہ کرتے رہیں گے, ان کے اوپر بھی ذمہ داری ہے. لیکن ایشو یہی ہے کہ اگر وہ بجلی کے حوالے سے, چونکہ مجھے کچھ تھوڑا سا معاملے میں نالج ہے, پاکستان کے سب سے زیادہ نقصان اور چوری جو ہے
वो पेशावर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी में है। वहां लोग बिल नहीं दे रहे, और ये नहीं कि दूर दराज इलाकों में नहीं दे रहे, पेशावर शहर से चंद मील दूर लोग अपना बिल नहीं दे रहे। तो बजाय ये, आप गौर करें, बजाय ये कि वो ये कहें कि हम ताउन करेंगे वफाक के साथ इस बिजली चोरी को रोकने में, बिल को हासिल करने में, वो दूसरी तरफ चले गए हैं और इस वक्त जो है वो वहां के नुकसानात का, उस चोरी का दिफा कर रहे हैं। तो अगर देखिए, ये भी एक सेंस है, अगर हमें चलना है हम सब ने मिलकर, और एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें वफाक और सूबों का एक मुश्तरका इंटरेस्ट है, तो उन्हें मुश्तरका एफर्ट करनी, एक दूसरे के ऊपर इल्जामबाजी से, असल इशू ये है कि इल्जामबाजी से जो रहने वाले हैं मेरे भाई और बहनें खैबर पख्तूनख्वा में, उनकी जिंदगियों में कोई फायदा नहीं हो रहा, उनको नुकसान हो रहा है। अच्छा, छोटी सी चीज, ऑल्दो आई हैव टू क्लोज द सेगमेंट, लेकिन खुर्रम दस्तगीर साहब, ये भी एक हकीकत है जो खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से है कि देखिए, अब जो वहाँ पे मीटरिंग के हवाले से उन्होंने कहा कि लोगों को इंसेंटिवाइज करना होगा। मैं बात कर रही हूँ, तैमूर सलीम झगड़ा साहब कह रहे हैं कि वी हैव टू टेक आउट ए सोल्यूशन, लेकिन जब मीटर जिन लोगों ने लगाते हैं फिर उनको 15-15 साल के अरियर्स की बात की जाती है, तो ये वो मामलात हैं जो हल होने हैं। एंड आई थिंक ये वफाक और सूबा ही साथ में बैठ के कर सकता है हल। जी, हमने पिछले साल भी इनको पेशकश की थी। मैं बगैर वैसे ऑथराइजेशन के आपके प्रोग्राम पेशकश कर देता हूँ कि हमारे साथ बैठे वफाक के साथ और पेशावर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी सूबा ले, खरीद ले 1 रुपए में, तो ये खुद चला ले, खुद मीटर लगा ले, खुद इसके अरेयर, लेकिन फिर इसकी जो तमाम फाइनेंशियल जिम्मेदारी है वो भी सूबे को उठानी पड़ेगी। इस वक्त बहुत आसान है कि वफाक को ब्लेम कर देना और कहना कि जी ये तो काम नहीं कर रहे, तो वो लें। हम तो उनको कब से ऑफर कर रहे हैं कि जी आप, जब हम उनको ये ऑफर करते हैं तो वो बजाय अपनी जिम्मेदारी उठाने के नुकसानात की, वो कहते हैं जी फिर जो वहां चूंकि तरबेला डैम केपी में है तो लिहाजा उसकी जो जनरेशन कॉस्ट इस वक्त ही है उसके मुताबिक बिजली भी हमें आप दे दें। तो ये तो नहीं हो सकता ना। पाकिस्तान 25 करोड़ पाकिस्तानियों की एक मुश्तरका मीरास है, इसके जो रिसोर्सेज हैं वो मुश्तरका वसाइल हैं हम सबके, उसके मुताबिक ये मामला आगे चलना है। लेकिन अगर उन्होंने समझते हैं कि वफाक जो है वो बिजली के मामले में उनके साथ डील नहीं, यानी बिजली की डिस्ट्रीब्यूशन के मामले में, जनरेशन के मामले में नहीं, वो एक अलग सब्जेक्ट है। अगर वो डिस्ट्रीब्यूशन के मामले में उनके साथ कुछ समझते हैं बेहतरी वो ला सकते हैं, तो पेशावर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी वफाक से ले लें, उसको खुद चलाए, लेकिन उसके फिर तमाम नुकसानात की जिम्मेदारी भी कबूल करें। लेकिन नेट हाइडल प्रॉफिट भी तो ये भी तो एक जायज मुतालबा है ना खुर्रम दस्तगीर साहब? जी, वो बिल्कुल जायज मुतालबा है, और मेरी ये तवक्को है कि वफाकी हुकूमत जो है, वजीर खजाना बड़े काबिल और जिम्मेदार आदमी हैं, कि नेट हाइडल प्रॉफिट जिस तरह बाकी सूबों को मिलेगा उसी तरह बराबरी की बुनियाद पे, उनके हिस्से की बुनियाद पे खैबर पख्तूनख्वा को भी मिलेगा। बहुत बहुत शुक्रिया खुर्रम दस्तगीर साहब फॉर बीइंग विद अस ऑन इन फोकस। यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक ले, जब ब्रेक से वापस हाजिर होंगे तो इसी बात को जो अदलिया के हवाले से, क्योंकि इसी इदारे को आजकल फोकस किया जा रहा है और हर तरफ से मुख्तलिफ आवाज़ें उठ रही हैं, पूछते हैं कि जो हमारी बार्स हैं वो इस मसले को किस तरह से देख रही हैं। वेलकम बैक। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जो सुओ मोटो लिया गया और तौहीन अदालत के जो नोटिस जारी किए गए हैं, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं रबिया बाजवा साहिबा, साबिक वाइस प्रेसिडेंट लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। रबिया साहिबा, ये बताइएगा कि बार्स इस हवाले से क्या सोचते हैं कि क्या ये दुरुस्त हुआ? क्योंकि तौहीन अदालत के नोटिस के हवाले से यूजली आपने देखा है कि कोई बहुत अच्छी जो है लोगों का फीडबैक नहीं होता, लेकिन मौजूदा चीफ जस्टिस का ये पहला था। जी देखिए, बार ने हमेशा इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी के लिए बड़ा उनका पिवटल रोल रहा है। हमने तहरीकें चलाई हैं और हमने बहुत सारी कुर्बानियां दी हैं वकला ने। हम बिल्कुल समझते हैं कि जो जिस किस्म का इस वक्त जो 6 जजेस वाला मामला था, उनके खत वाला मामला था, वो पाकिस्तान की जुडिशल हिस्ट्री के अंदर एक बहुत अहम नोयत का वाक़या है कि जब पूरी जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है और उसके बाद जो बाकी तमाम हाई कोर्ट जिनसे बात की गई, जिनसे पूछा गया, तो उन्होंने भी यही कहा कि हमारे जो अदालती अमूर हैं उसमें मुख्तलिफ हलकों की तरफ से, एजेंसीज की तरफ से मुदाखलत होती है। और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने, आपने देखा कि सुओ मोटो नोटिस लिया। हम बिल्कुल इसको वेलकम करते हैं और हम उसके साथ साथ जो टीवी के ऊपर एक प्रोपेगेंडा आपने देखा प्रेस कॉन्फ्रेंसिस की सूरत में स्टैंड आए हैं, ना उनके पास कोई ऐसा इख्तियार है कि वो
اس قسم کی زبان انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کی جو ایک موو ہے اس کے خلاف استعمال کریں اور ججز کو بلیک میل کریں. تو اس لیے ہم لوگ اس کو ویلکم کرتے ہیں اور عمومی طور پہ جو وکلا ہیں ان کے اندر یہی رائے پائی جاتی ہے اور وہ اس کو اچھی نظر سے دیکھ رہے ہیں کہ اس طرح کی جو آوازیں ہیں جو عدلیہ کی طرف سے اٹھی ہیں انڈیپینڈنس کے لیے, جو ہمارا کانسٹیٹیوشن چاہتا ہے اور جس کے اندر پاکستان کا مستقبل ہے, اس معاملے کو ایک لاجیکل کنکلوژن کی طرف جانا چاہیے. ربیہ صاحب, آپ نے پریس کانفرنسز کا ذکر کیا اور ظاہر ہے کہ آج اسی حوالے سے چیف جسٹس آف پاکستان نے جو سو موٹو لیا گیا تھا اور اس کی پروسیڈنگز تھی اور انہوں نے کنٹیمپٹ کے نوٹسز ایشو بھی کیے ہیں. میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کیونکہ پے در پے پریس کانفرنس تھی, ان کی ڈیوریشنز بھی لگ بھگ مطلب کوئی اتنی زیادہ نہیں تھی, ان 48 آورز جس طرح سے کی گئی, یہ عدلیہ کو کسی کی طرف سے کوئی مؤثر پیغام تھا؟ عدلیہ کے معاملات میں کس طرح کی مداخلت کی جاتی ہے, یہی وہ ایویڈنس ہے, اور اس طرح کے لوگوں کی پریس کانفرنس وہ ایویڈنس ہے. ان میں وہ لوگ شامل ہیں کہ جو آپ کو یاد ہوگا, بڑی مطلب افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ایک توہین تھی, ہمارے نظام کی توہین تھی کہ انہوں نے بوٹ کو آپ کو یاد ہوگا کہ ٹیبل پہ رکھ کے ایک ٹاک شو میں آئے تھے. تو میں سمجھتی ہوں کہ اس طرح کے لوگوں کی پریس کانفرنس کرنا ہی مداخلت کی ایک ایویڈنس سامنے آئی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ مجھے اس چیز پہ بڑا افسوس ہے کہ پاکستان کے اندر پہلے بھی ہوتا رہا اور اب زیادہ شدت سے ہو رہا ہے کہ جو کریڈیبل ججز ہیں, جو سسٹم کے اندر آنےسٹ ججز ہیں, جیسے میں بالکل نام لوں گی جسٹس بابر ستار صاحب, جن کی بہت عمومی طور پہ بڑی اچھی کیمپین کی جا رہی ہے ان کو ملائن کرنے کی, ان کی فیملی کو ملائن کرنے کی. اسی طرح ہم نے دیکھا کہ جب سو موٹو پروسیڈنگ شروع ہوئی, جو کہ پورے پاکستان کے وکلا کمیونٹی کی بھی ڈیمانڈ تھی کہ سو موٹو لے کر کیونکہ عدلیہ کی آزادی کا معاملہ, تو کمیشن کو ہم نے ریجیکٹ کیا تھا اور ہم نے کہا تھا یہ ہونا چاہیے. اور جب وہ پروسیڈنگ سپریم کورٹ میں شروع ہوئی تو آپ نے دیکھا کہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے بڑی اسٹرانگ ایک ان کی آواز آئی, ہمیں خوشی ہوئی. اور اسی طرح اب آپ نے دیکھا کہ جب اس کے بعد سپریم کورٹ نے تمام ہائی کورٹ سے جو تجاویز طلب کی تھی انڈیپینڈنس کے حوالے سے, تو سب ہائی کورٹس نے تقریباً پورے پارے دال کے امور میں مداخلت ہوتی ہے. تو اس لیے میں بالکل اس چیز کو ہم لوگ ویلکم بھی کرتے ہیں اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ چیزیں جو ہیں اب یہ رکنی چاہیے. اور دوسری بات, جو پیمرا کی بات آپ کریں, اگر میں بڑے واضح طور پہ یہ بات کروں کہ میرا اپنا ذاتی ایکسپیرینس ہے کہ جب آپ پیمرا کے کیسز دیکھیں تو چھوٹی چھوٹی بات کے اوپر وہ جو میڈیا ہاؤسز ہیں ان کو نوٹسز بھی بھیجتی ہیں, لیکن یہ اتنی بڑی پریس کانفرنسز کس طرح ہو رہی ہیں؟ پیمرا کے اندر پورا ایک انہوں نے میکینزم دیا ہوا ہے کہ کس طرح کنڈکٹ کرنے ہیں, کس طرح پروگرامز آن ایئر جانے ہیں. کوڈ آف کنڈکٹ 2015 وہ بھی الاؤ نہیں کرتا کہ اس طرح کی پریس کانفرنسز جو ہیں وہ جائیں, تو کس کی پرمیشن سے جا رہی ہیں؟ میں ایک اور چیز آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ دیکھیں یہ بھی ایک ایکسپیرینس, میں اپنی ذاتی ایکسپیرینس کی بات کروں گی کہ اگر آپ یہ آ جائیں پروگرامز کے جیسے آڈیو لیکس کے اوپر, جس کے اوپر جسٹس بابر ستار نے بڑا ایک سٹرن ایکشن لیا تھا آڈیو لیک کے کیسز میں, تو یہ آڈیو لیکس کس طرح آتی ہیں بجائے اس کے کہ یہ دیکھنے کے کہ یہ آڈیو لیکس کس طرح آ رہی ہے, یہ میڈیا چینلز, میڈیا ہاؤسز کو یہ خود دی جاتی ہیں اور اس کے بعد پیمرا کے ذریعے ان کو نوٹسز کروائے جاتے ہیں. یہ پورا سسٹم ہے اور اب یہ جو سسٹم ایک شکنجے میں جکڑا ہوا ہے پورے پاکستان کا عدالتی نظام, پورے پاکستان کا سیاسی نظام, پورے پاکستان, تو یہ اب اس کو آزاد ہونے کا ٹائم آ گیا ہے اور اس میں کھڑا ہونا پڑے گا سب. اوکے, بہت بہت شکریہ ربیہ باجوہ صاحبہ, مچ فار بینگ ود اس آن ان فوکس. پروگرام کا وقت یہاں پہ ختم ہوتا ہے, انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں کل حاضر ہوں گے. خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.